Assalamualaikum. Welcome to your favorite channel सईदा हॉरर स्टोरी। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराबर कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। आज मैं आप लोगों के लिए इंतहाई खौफनाक और हकीकत पर मबनी एक सच्चा वाक़या लेकर आई हूँ, जो कि मेरे वालिद साहब के इंतहाई करीबी दोस्त के साथ पेश आया। सुनते हैं उन्हीं की ज़बानी। आज से करीब 10 साल पुरानी बात है, जब हम लोग सियालकोट में रहते थे। जिस घर में हम रहते हैं, ये घर हमने रेंट पर लिया हुआ था। मालिक के मकान बहुत बुरी नेचर का बंदा था। हर माह रेंट बढ़ा देता। जब बढ़ाने की वजह पूछो तो लड़ने लग जाता था। कुछ माह तक तो ये सब चलता रहा। फिर मेरे वाले साहब ने एक और घर देख लिया। इस घर का रेंट कम तो था ही, पर इसके साथ साथ मालिक के मकान भी बहुत अच्छी नेचर का था। मेरे वाले साहब ने ये सब बातें आकर हम लोगों से शेयर की, या ये कह लीजिए कि अपना फैसला सुनाया। अभी चूंकि महीना पूरा नहीं हुआ था, इसलिए हमने मजीद कुछ दिन इस घर में गुजारने का सोचा। अगले दिन मैं, वाले साहब और बड़ा भाई हम तीनों नया घर देखने के लिए चले गए, जिसके बारे में गुज़िश्ता रात वाले साहब बहुत तारीफें कर रहे थे। ये घर हमारे इस वक्त के मौजूदा घर से कुछ फासले पर मौजूद था। ये एक नई आबादी थी, मतलब कि कोई नई जगह, जैसे आजकल हाउसिंग सोसाइटीज होती हैं, शायद इसी तरह का कुछ कहना है। ये घर आबादी से काफी फासले पर था और इसके नजदीक अभी तक कोई भी घर या इमारत तामीरशुदा नजर नहीं आई। बस मुकम्मल मैदान नुमा सा इलाका था। घर बना हुआ तो बहुत अच्छी तर्ज पर था, मगर बिल्कुल बेरौनक, और ऊपर से इलाका भी बेनूर। मैं इस घर में आने पर खुश हुआ, लेकिन यहाँ मुझे कुछ खौफ मालूम हो रहा था। शायद इसलिए भी कि आबादी से काफी हटकर था। वालिद साहब इस मकान को हाथ से जाने नहीं देना चाहते थे। वजह ये थी कि अब वो पुराने मालिक मकान के एटीट्यूड से तंग आ चुके थे। शायद इसीलिए कि इसका रेंट भी मुनासिब था और यहाँ सब कुछ नॉर्मल ही लग रहा था। बस एक नहुसत सी महसूस हो रही थी मुझे, और मैं इस बात को लेकर कुछ घबरा रहा था और एक डर सा महसूस हो रहा था मुझे इस घर को देखकर। ऊपर से सहन में एक पुराना बरगद का दरख्त लगा हुआ था, जो देखने में बेहद पुराना था, और इसकी शाखें ऐसे मालूम होती थी जैसे कोई बाल खोले हमें मुसलसल देख रहा है। मेरे बड़े भाई ने भी ये बात वाले साहब को बोली। अब्बू, आपको ये घर अजीब नहीं लग रहा? जिस पर वाले साहब ने बस इतना ही कहा, नहीं, मुझे तो कुछ अजीब नहीं लगा। इस घर में कुछ बिल्लियां भी हमें नजर आई, और अजीब बात ये थी, वो बिल्लियां हम लोगों से बिल्कुल भी खौफजदा नहीं थी। बहरहाल अगले दिन हम लोगों ने घर की सफाई शुरू कर दी। सफाई के दौरान हमें एक कमरे में कुछ गेंदे के फूलों की पत्तियां मिली, जो कि ज्यादातर हिंदू लोग अपनी इबादत के दौरान इस्तेमाल करते हैं। खैर, 2 दिन के बाद हम लोगों को यहाँ पर शिफ्ट होना था, इसलिए हमने सब सामान अपना पुराने घर से समेटा। जब हम सामान के साथ इस घर में पहुंचे, तो घर के मेन गेट पर बिल्कुल सामने एक काली बिल्ली बैठी हुई थी। इस बिल्ली को देखकर मेरे वाले साहब ने धिक्कार दिया, पर वो भागने के बजाय घुर्राने लगी और इस तरह खड़ी हो गई जैसे अभी हम पर हमला कर देगी। खैर, गाड़ी से सामान उतारा जाने लगा। इतनी देर में वो बिल्ली मालूम नहीं कहाँ गायब हो गई। हमने घर चूंकि एक दिन पहले ही आकर साफ कर दिया था, इसलिए बस सामान रखने की तकलीफ रह गई। सामान रखकर हम लोग बिल्कुल थक गए थे। रात का खाना खा लेने के बाद हम लोग अपने अपने बिस्तरों पर जाते ही थकन की वजह से सो गए। रात के किसी पहर शहर से बिल्लियों के रोने की आवाजें आने लगी, जिनको सुनकर हम लोग खौफ के दायरे में आ गए। अब्बू उठकर बाहर गए और इन्हें धुतकार दिया, जिसके बाद हमारी जान में जान आई। हाँ, सुबह सब लोग उठे तो सहन में किसी जानवर का कटा हुआ सर पड़ा था और एक बिल्ली से नोच नोच कर खा रही थी।
میں نے جب اسے دیکھا تو ڈر کے مارے شور مچا دیا۔ عجیب بات تو یہ تھی کہ وہ بلی اس شور کے باوجود بھی وہاں سے نہیں بھاگی، جیسے اسے فرق ہی نہیں پڑا۔ ابو نے ایک لکڑی کی چھڑی ہاتھ میں اٹھائی اور 2-3 بار زمین پر ماری، جس سے وہ بلی سر سمیت بھاگ گئی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ ایک بلی کیسے کسی بڑے سے جانور کا سر اپنے دانتوں میں دبا کر بھاگ رہی ہے۔ وہ سر تو شاید بلی سے بھی بڑا لگ رہا تھا، اور یہ عجیب بات تو یہ تھی کہ اس پورے علاقے میں کوئی بھی قصائی نہیں تھا، تو پھر یہ بلی وہ سر لائی کہاں سے تھی؟ وہ سر بالکل ایسا تھا جیسے اس کے اوپر سے کسی نے کھال انتہائی مہارت کے ساتھ اتاری ہو، اور ایسا کام کوئی قصائی ہی کر سکتا تھا۔ ہم لوگ یہ سب دیکھ کر بہت ڈر گئے تھے، پر ابو نے ہنس کر کہا، اس میں ڈرنے والی تو کوئی بات نہیں ہے، یہ اتوار کا دن تھا، اس لیے ہم لوگ سب گھر میں ہی تھے۔ میرا بھائی اور میں آس پاس کسی پرچون کی دکان کی تلاش میں موٹر سائیکل پر نکلے تاکہ کچھ راشن وغیرہ لے آئیں۔ جب ہم گھر سے نکلنے لگے تھے تو ہم دونوں بھائیوں نے درخت پر وہی بلی دیکھی۔ وہ ہماری جانب مسلسل ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس گھر میں بہت سی بلیاں تھیں، پر اس بلی سے عجیب سا خوف آنے لگا تھا۔ اس کی ایک وجہ تھی کہ سب بلیوں کی 2 آنکھیں تھیں، مگر اس بلی کی صرف ایک ہی آنکھ تھی، اس لیے وہ اور بھی زیادہ خوفناک محسوس ہو رہی تھی۔ بہرحال ہم نے جلد ہی ایک پرچون کی دکان ڈھونڈ لی اور سامان لے کر واپس آ گئے۔ دن اسی چہل قدمی میں گزر گیا اور رات ہو گئی۔ رات کے کسی پہر والد صاحب کی آنکھ کھلی اور وہ شاید باتھ روم کے لیے نکلے تو وہی بلی نظر آئی۔ انہوں نے اسے بھگانے کی کوشش کی تو وہ کہیں غائب ہو گئی۔ گرمیوں کے دن تھے، ہمیں اس گھر میں رہتے ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ روز ہی کچھ نہ کچھ عجیب دیکھنے کو ملتا۔ اب والد صاحب کو بھی یہاں کسی پرسرار چیز کے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، پر شاید وہ اس لیے خاموش تھے کہ ہماری فیملی میں ایک وہی تھے جو ہم سب کو سنبھالے ہوئے تھے۔ یہ سلسلہ جاری رہا، ہمیشہ کے بعد ہر رات ہی کچھ نیا دیکھتے، جیسے درخت پر سرخ روشنیاں، بلیوں کا رونا، پوجا کے پھول جو صفائی کے دوران ملتے رہتے۔ اور سچ بتاؤں تو اب شاید ہمیں ان سب کی کہیں نہ کہیں عادت سی ہو گئی تھی۔ اب بلیوں کے رونے پر ابو بھی انہیں دھتکارتے نہیں تھے، بس خاموش ہو کر یہ سب سنا کرتے تھے یا کبھی ان سب کو اگنور کر دیتے۔ پر ایک چیز تو ظاہر تھی، اور وہ یہ کہ ہم سب گھر والوں کا ایٹیٹیوڈ کافی بدل گیا تھا۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی۔ ہم سب ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے، کسی ضروری ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی کہ ہمیں صحن میں ناچنے گانے کی آوازیں آنے لگی۔ معلوم پڑتا جیسے کچھ عورتیں کچھ گا رہی ہیں، شاید کسی چیز کی خوشی منا رہی ہیں۔ ہم لوگوں کے آس پاس تو کوئی گھر تھا ہی نہیں، اور گھر کے باہر بھی کچھ ایسا نہیں تھا، تو یہ واضح بات تھی کہ آواز صحن سے آ رہی ہے۔ ہم لوگ اتنے خوفزدہ ہو گئے کہ اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ ایک بار باہر جا کر دیکھ لیں۔ وہ سب کچھ اتنا بھیانک تھا کہ میں آج بھی سوچتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بہرحال وہ رات کسی نہ کسی طرح گزر گئی اور ہم سب ایک ہی کمرے میں ڈر کے مارے بیٹھے رہے اور قرآن پاک کا اور دوسری آیات کا ورد کرتے رہے۔ بہرحال اگلی صبح ہی والد صاحب مالک مکان سے بات کرنے اس کی طرف چلے گئے اور ساری کی ساری رام کہانی اسے سنائی۔ پہلے تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا اور یہ بات کہہ ڈالی، صوفی صاحب آپ اس دور میں بھی پتھروں کے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں؟ جس پر والد صاحب غصہ ہو کر بولے، اللہ کے بندے، یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سنا ہے، تم اب مجھے جھٹلا رہے ہو؟ کیا میں تم سے اتنی دور سے مذاق کرنے آیا ہوں؟ مجھے کوئی پریشانی ہے تو یہ سب کہہ رہا ہوں۔ اب میں اپنی بیوی بچوں کو اس عذاب میں نہیں رکھنا چاہتا۔ اس نے بتایا۔ والد صاحب کی لمبی چوڑی داستان سن کر اس کے منہ سے بھی سچ نکل گیا۔ اس نے بتایا کہ جو بھی اس گھر میں آتا ہے وہ زیادہ وقت نہیں رکتا، پر وہاں
जो कोई भी हो, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा था। आपको ये घर कम पैसों में रेंट पर दिया गया है। अभी इसने इतना ही बोला था कि वालिद साहब ने इसे 2-3 बातें सुना दी और वापस आ गए। जब वो घर पहुंचे तो वालदा घर से बाहर खड़ी हुई थी और बहुत डरी हुई थी। मालूम करने पर इन्होंने बताया, मैंने सफाई के दौरान बरामदे में एक आदमी को देखा। इसके माथे पर हिंदुओं वाला निशान लगा था। वो आदमी देखने में बेहद खौफनाक था। इसकी एक आंख नहीं थी। वालिद साहब ने अम्मी को किसी तरह बहलाया और घर ले आए और मैं स्कूल में था जब वालिद साहब और भाई मुझे लेने आए। हम लोग अपनी फूफो की तरफ आ गए जो इस शहर में रहती थी। जब नया मकान मिला तो इस मनहूस घर से सारा सामान उठाकर दूसरे घर में शिफ्ट हो गए। ये आखिरी बार थी जब मैंने इस घर को देखा था। ये मेरी जिंदगी के खौफनाक तरीन अयाम थे। वो घर, वो बिल्ली की आवाजें, वो नाचने गाने की आवाजें मुझे अब भी अक्सर ख्वाब में डरा देती हैं। और फिर वो एक आंख वाली बिल्ली जो मुझे बुरी तरह घूरती थी, ना जाने वो कौन थी, कुछ समझ नहीं आता। लेकिन मैं अब भी वो सब याद करता हूँ तो डर जाता हूँ। जी व्यूअर्स, आपको आज की कहानी मेरी कैसी लगी? उम्मीद है आपको मेरी कहानी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगती है तो बराए मेहरबानी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली मज़ीद वीडियोस मिलती रहें। और इसी तरह मैं आपके लिए रोज़ एक नई कहानी लेकर आती रहूँगी। तो आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।